हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर के साथ कि वाशिंगटन में अमरीकी सदर जो बाइडन ने पहला स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब किया। अमरीकी सदर ने रूसी सदर पुतिन को आमिर करार दे दिया और कहा कि आमिर जब सबक नहीं सीखते तो वो मजीद अफरा तफरी फैलाते हैं। 6 रोज कबल पुतिन ने दुनिया की बुनियादें हिलाने की कोशिश की। पुतिन ने यूरोप को तकसीम करने की कोशिश की। वो इस वक्त खुद तन्हा हो गया। आज आज़ाद दुनिया रूसी सदर को जवाबदेह ठहरा रही है। जो बाइडन ने कहा कि पुतिन का यूक्रेन पर हमला बिला इश्तियाल और सोचा समझा मंसूबा था। पुतिन समझता था कि अमेरिका और मगरब इस पर रद्द-ए-अमल नहीं देंगे। अमेरिका यूक्रेन की हुकूमत और आवाम के साथ खड़ा है। अमेरिकी और इत्तेहादी अपनी सरहदों की हिफाजत पूरी कुव्वत के साथ करेंगे। अमेरिकी सदर का यह भी कहना था कि यूक्रेन को सपोर्ट किया जाएगा जब तक वो अपने दिफा के लिए खड़ा है। उन्होंने कांग्रेस से मुतालबा किया कि यूक्रेन के लिए मजीद असलहा और इमदाद फराहमी की मंजूरी दे दी जाए। सदर बाइडन ने कहा कि अमेरिकी फौज यूक्रेन के अंदर रूस से नहीं लड़ेगी। पुतिन को मैदान जंग में वक्ती फायदा हो सकता है, लेकिन इसे जंग की तवील मुद्दती भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बात करेंगे कोरोना वायरस की। तो पाकिस्तान में कोरोना वायरस से हलाकतों का सिलसिला जारी है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी किए गए ताज़ा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मजीद 22 जिंदगियां निगल चुका है, जिसके बाद कोरोना से होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 30,218 हो गई है। मुल्क भर में 24 घंटों में कोरोना के मजीद 34,296 टेस्ट किए गए। मजीद 765 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। मस्बत केसेस की शरह 2.23% रही। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना के 981 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। बात करेंगे कुछ मौसम की। तो अंदरूनी सिंध, शिकारपुर, खैरपुर, कोटडेजी समेत कई शहरों में रात गए बादल बरस पड़े। गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश ने जलथल लेक कर दिया। नशीबी इलाके ज़ेरे-आब आ गए और फीडर्स ट्रैप होने से बड़े इलाके की बिजली गायब हो गई। मुसलसल तेज बारिश और हवाओं से गंदम की फसल को नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। उधर कराची में भी हवाओं के मगरबी सिस्टम ने एंट्री दे दी है। बलूचिस्तान से तेज गर्द आलूद हवाएं कराची पहुंच गई हैं। शहर में रात से 16 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गर्द आलूद हवाएं चलना शुरू हो गईं। तेज़ हवाओं की बदौलत कराची के दर्जा हरारत में मामूली कमी वाक़ हुई और शहर का दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। महकमा मौसमियात ने आज सुबह से शहर का मौसम जुज़वी बरालूद रहने और बाज़ इलाकों में बूंदाबांदी का इम्कान ज़ाहिर किया है। मुल्क में मौजूदा सियासी सरगर्मियां तेज होने और तहरीक अदम एतमाद के ऐलान के बाद इमरान खान भी मुतहर्रिक हो गए। चौधरी बिरादरान से मुलाकात के इस दौरान उन्हें यकीन दिलाया कि हम आपके साथ डट कर खड़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चौधरी बिरादरान की रिहाइशगाह पहुंचे और मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन और स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात की। मुलाकात में वफाकी वजीर चौधरी मोनस इलाही, चौधरी सालिक, शाफे हुसैन, हुसैन इलाही, मोहम्मद खान भट्टी, तारिक बशीर चीमा भी शरीक हुए। चौधरी बिरादरान का कहना था कि 14 साल बाद शहबाज शरीफ को हमारा ख्याल आ गया। शहबाज शरीफ को बता दिया था इमरान खान को हटा ना सके तो वो पहाड़ पर और हम जमीन के नीचे धंस जाएंगे। ऐसी चाल का क्या फायदा जिसकी कामयाबी का कोई चांस ही ना हो। आपके साथ सियासत करेंगे। अदम एतमाद की बातें अफसाने हैं। दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और चौधरी बिरादरान की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई, जिसमें चौधरी बिरादरान ने यकीन दिलाते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म के साथ डट कर खड़े होंगे। इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने चौधरी बिरादरान को रूस और चीन के दौरे पर एतमाद में लिया और कहा कि बहुत लोग कह रहे थे कि रूस ना जाएं, जिस पर मैंने जवाब दिया अब दौरा कैंसिल करना नामुनासिब होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दुआगो हूँ अल्लाह ताला चौधरी शुजात हुसैन को जल्द मुकम्मल सेहतयाबी अता फरमाए। इस दौरान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने इमरान खान का शुक्रिया अदा किया। सईद लोधी, न्यूज़ 1 लाहौर। काफ लीग के रहनुमा तारिक बशीर चीमा का कहना है कि उनकी इतलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म और चौधरी बिरादरान की मुलाकात में अदम एतमाद पर गुफ्तगू ही नहीं हुई। प्रोग्राम जी फॉर गरीदा में गुफ्तगू करते हुए उनका यह कहना था कि इमरान खान ने चौधरी शुजात की क़यादत की। चौधरी बिरादरान मुल्की मफाद में फैसला करेंगे। गरीदा आप यकीन जानिए हमारे इल्म में नहीं है कि ये खबरें कैसे चल रही हैं, कौन चलवा रहा है, क्योंकि वहां पर मैं तो था नहीं, मैं तो आया मैं इस्लामाबाद, लेकिन जो मुझे इत्तला मिली है वहां पर अदम एतमाद जो है वो डिस्कस ही नहीं हुआ।
اور وہاں پر جانے کے بعد انہوں نے عیادت کی، وہ اپنا وہ بتاتے رہے رشیا کے ٹور کے حوالے سے، ادھر ادھر سے یقیناً اپوزیشن کے وزٹس کے حوالے سے بھی ڈسکشن ہوئی۔ حقیقت میں نہ ہم نے حکومت کے خلاف فیصلہ کیا ہے، نہ ہم نے حکومت کے حق میں فیصلہ کیا ہے۔ یہ سارے کا سارا اختیار جو ہے یہ چودھری صاحب کے پاس ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا عوامی لانگ مارچ سکھر پہنچ گیا۔ بلاول کی حکومت کے خلاف گھن گرج، کہا سلیکٹڈ وزیر اعظم کو نہیں مانتے۔ لانگ مارچ کی وجہ سے عمران خان جھک گیا۔ احتجاج کرنا جمہوری حق ہے لیکن کوئی غیر جمہوری قدم نہیں اٹھائیں گے۔ متحدہ قوم مومنٹ پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ اندازہ نہیں کہ وزیر اعظم پر کیا پریشر ہے اور کہاں سے ہے۔ وزیر اعظم کا بہادر آباد آنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ QM پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے وفاقی حکومت پر طنزیہ جملے بولے۔ اگر گنجائش تھی تو قیمتیں پہلے ہی کم کی جانی چاہیے تھیں۔ کسی طرح کا بھی اعلان کر کے عوام کو بے وقوف بنایا جا سکتا ہے۔ یہ پتہ ہے کہ عالمی طور پہ بھی بہت سارے دباؤ کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے۔ ہم تو گنجائش تلاش کر رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ قیمتیں کم ہو پائی ہیں۔ اگر اس بات کی گنجائش تھی تو ان کو پہلے بھی یہ فیصلہ کر لینا چاہیے تھا، اب کیا ہے تو اس پر قائم بھی رہنا چاہیے۔ تحریک عدم اعتماد پر خالد مقبول صدیقی نے کہا عدم اعتماد کی تحریک پر اپوزیشن بھی کلیئر نہیں، حکومت کا ساتھ دینا ہے یا نہیں۔ وہ سنجیدگی جو حکومت سے ہم توقع رکھتے ہیں اگر وہ دکھائی گئی تو بہت سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں، اور اپوزیشن کو بھی اپنے حوالے سے اب تک اس کے پاس کوئی کلیئرٹی نہیں ہے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ لیاقت آباد پورے لاہور سے زیادہ ٹیکس دے رہا ہے لیکن وڈیرے ٹیکس دیتے نہیں، یہ لیتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قادر مندوخیل کہتے ہیں کہ پی پی کے دباؤ کے باعث پیٹرول کی قیمت کم ہوئی۔ نیوز ون کے پروگرام پرائم ٹائم وتھ ٹی ایم میں گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما شائستہ پرویز ملک نے کہا کہ نہ گھبرانے کا مشورہ دینے والے خود گھبرائے ہوئے ہیں، اب حکومت کا جانا ٹھہر گیا۔ تحریک انصاف کے رہنما ریاض فتحانہ بولے کہ اپوزیشن کا حکومت ہٹانے کا خواب پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 12 روپے پیٹرول بڑھا ہے، اور جیسے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے لانگ مارچ شروع کی ہے تو انہوں نے پیٹرول نہ اوگرا کی پرواہ کی، نہ کسی اور کی پرواہ کی، اور پرائسز جو ہے وہ 10 روپے کم کر دی ہے۔ تو اور پھر کہتے ہیں گھبرانا مت۔ تو بھائی اب بلاول صاحب کی جو للکار ہوئے اسے تو آپ گھبرا گئے، اور آپ نے تو اوگرا کا دیکھا۔ اس کا مطلب یہ کہ یہ ٹوپی ڈرامہ تھا۔ سب کو پتا ہے کہ اب ہو کیا رہا ہے۔ جو بہت ہر وقت مشورہ دیتے تھے لوگوں کو کہ گھبرانا نہیں، وہ آج خود بہت گھبرائے ہوئے ہیں۔ آپ ان کی دیکھ لیں، وہ جو سب ترجمان ہیں وہ دفتن فوقتاً آتے ہیں، فرق بیانات دے رہے ہیں۔ اب ان کا گھبرانے کا وقت آ چکا ہے اور ان کو گھبرانا بھی چاہیے۔ پوزیشن گھبرا گئی ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ اب دیکھیں نا، یہ کتنا مسئلہ خیز بات ہے کہ معزز رکن قومی اسمبلی گدا ریڑھی پہ بیٹھ کے آ رہی تھی تو اس سے تو حکومت نے کیا گھبرانا ہے، یہ تو مطلب ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے سارا۔ لاہور کا موسم بتدریج گرمی کی جانب گامزن ہے۔ درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک رہے گا۔ موسم کا مزید احوال جانیں گے ہمارے نمائندے فیصل خان سے، جو کہ اس وقت گارڈن ٹاؤن کے پارک میں موجود ہیں۔ فیصل خان، بتائیے گا کیسا ہے لاہور کا موسم اور کیا کہنا ہے محکمہ موسمیات کا؟ آپ نے ٹھیک کہا، لاہور کا موسم آہستہ آہستہ چینج ہو رہا ہے اور یہ آہستہ آہستہ گرمی کی طرف جا رہا ہے۔ اور ابھی بھی دیکھیں 9 بجے کے بعد کا ٹائم ہے اور تیز دھوپ نکلی ہوئی ہے، سورج اپنی پوری آب و تاب سے چمک رہا ہے، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے۔ اور اگر آپ ایک ہفتہ پیچھے چلے جائیں تو یہاں پہ ٹیمپریچر 10-11 ہوتا تھا، اور آج جو ہے ٹیمپریچر 11 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور آج بھی سارا دن اسی طرح 15, 16, 17 تک جانے کی بھی امید ہے۔ اور ہماری جب محکمہ موسمیات سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ آئندہ 24 گھنٹے بھی اور آئندہ پورے ویک بھی کوئی بارش کا امکان نہیں ہے، اسی طرح موسم گرم رہے گا۔ اور جب ہماری بات ہوئی ڈاکٹر سے تو ان کا کہنا تھا کہ یہ جو ہے اسموک سے جو ہے بھرپور انوائرمنٹ ہے، اور اس کی وجہ سے ماسک پہنے، کیونکہ لاہور ایک بار پھر آلودہ ترین شہروں کی طرف شہروں میں اس کا نام آ رہا ہے۔ اور اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بارش کی دعا کریں، بارش ہوگی تو آٹومیٹکلی اسموک بھی ختم ہو جائے گی۔ تو آج بھی موسم اسی طرح کا گرم اور جو ڈرائی رہے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیصل خان تفصیلی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔
बैक और अब रुख करते हैं इस्लामाबाद का, जहां हाई कोर्ट में नुमाइंदा न्यूज़ उमर बनी हमें अदालत आलिया में आज ज़ेर समाअत आने वाले अहम केसेस के हवाले से बताएंगे, जहां पर एक मुकदमे में वज़ीर आज़म इमरान खान की बरीयत की दरख्वास्त भी शामिल है, जबकि नूर मुकदम कत्ल केस के मुजिम जान मोहम्मद की सज़ा के खिलाफ अपील भी सुनी जाएगी। उमर बनी, आगाह कीजिएगा, क्या मज़ीद अपडेट हैं, कौन कौन से केसेस आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुने जाएंगे? जी बिल्कुल, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उसकी मातहत अदालतों में अहम मुकदमात की समाअत होगी। सबसे पहले बात करें इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में SSP तशद्दुद केस में वज़ीर आज़म इमरान खान की बरीयत के खिलाफ वफाक की अपील पर समाअत होगी। इसके अलावा नूर मुकदम कत्ल केस के सजा याफ्ता मुजरिम जान मोहम्मद की सजा के खिलाफ अपील पर समाअत होगी, जबकि B4U कंपनी के मालिक सैफुर रहमान की जमानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर समाअत होगी। एहतसाब अदालत की बात करें तो एहतसाब अदालत में जाली बैंक अकाउंट रेफरेंसेस से मुतल्लिक केसेस ज़ेर समाअत आएंगे, जबकि नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत मुल्जिमान की रिलीफ की दरख्वास्तों पर समाअत भी आज होगी। जी बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात से आगाह करने के लिए उमर बनी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने लाहौर में इंडस्ट्रियल पैकेज का ऐलान कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि साबिक हुकूमतें मुल्की मईशत दुरुस्त करने में नाकाम रहीं, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज़ के लिए पॉलिसियाँ लेकर आए हैं, रुकावटें ख़त्म कर दी, अब पाकिस्तान तेज़ी से ऊपर जाएगा। कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, आगे नहीं बढ़ सकता सब्जियों और गंदम बेच के। मुल्क आगे बढ़ते हैं इंडस्ट्रियल बेस के ऊपर। बदकिस्मती से 70s की नेशनलाइजेशन हुई, उसने ये जो सारी हमारी ग्रोथ थी और ये जो मुल्क की ट्रैजेक्टरी थी वो चेंज करके रख दी। सबसे बड़ा जो अपना असास है ओवरसीज पाकिस्तानी, उनके लिए कितनी रुकावटें हमने पैदा की हुई, हर वक्त उनको मुश्किल रहती, और अब हम उनको ये दावत दे रहे हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर जब इन्वेस्ट करेंगे तो 5 साल का उनको टैक्स हॉलीडे मिलेगा। मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने एक बार फिर हुक्मरान जमात को तनक़ीद के निशाने पर रख लिया। कहते हैं दूसरों को ना घबराने का मशवरा देने वाले अब खुद घबरा गए। इमरान खान के इक़दाम डूबती हुई कश्ती को बचाने की नाकाम कोशिश है। तहरीक अदम एतमाद इंशाअल्लाह इसी माह आएगी और कामयाब भी होगी। जो तहरीक अदम एतमाद को नुकसान पहुँचाएगा अवाम उसे माफ़ नहीं करेगी। बहज़ा सलीमी की रिपोर्ट। मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की तर्जमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब और मिफ्ताह इस्माइल के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, हुकूमत को इमरान खान के वादे पूरे करने के लिए 300-400 अरब का इजाफी कर्ज लेना पड़ेगा। ये होंगे नहीं, FATF और IMF अगली हुकूमत भुगतेगी। इन 4 महीनों का जो दावा किया गया है, ये तकरीबन 300-400 अरब के इजाफी कर्जे पाकिस्तान को लेने पड़ेंगे। इसमें कोई महंगाई में कमी नहीं होगी, बल्कि महंगाई मजीद बढ़ जाएगी। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा, इमरान खान के इक़दामात ना खेडांगे ना खेडन देंगे के मुतरादिफ हैं। वज़ीर खजाना आवाम को बताएं कि अब IMF से मुआहदों की नफी क्यों की जा रही है। वही लोग जो चंद दिन पहले जिम्मेदार पॉलिसियों की बात करते थे, जो IMF से वादे करके आए थे, जो उन्होंने मुल्क के अवाम और पार्लिमान के सामने वो मायदे नहीं रखे, आज उन्हीं मायदों की नफी कर रहे हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि अपोजिशन जमातों के इत्तफाक राय से तहरीक अदम एतमाद इंशाअल्लाह इसी माह आएगी। जो तहरीक अदम एतमाद को नुकसान पहुंचाएगा अवाम उसे माफ नहीं करेंगे। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अवाम ने भी फैसला कर दिया है और इंशाअल्लाह जल्दी पार्लियामान भी अदम एतमाद के जरिए फैसला कर देगी, लेकिन असरात यही होंगे कि मजीद कर्जे लिए जाएंगे, मजीद मईशत तबाह होगी, मजीद महंगाई बढ़ेगी, मजीद मुल्क के हालात खराब होंगे। उनका कहना था कि पहले भी मुल्की मसाइल मुस्लिम लीग नून ने हल किए थे और अब भी हल करेगी। बहजाद सलीमी, न्यूज़ 1 इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की बात करेंगे, जिनका कहना है कि सिंध के अवाम अपने मुस्तकबिल के लिए दुरुस्त क़यादत का इंतखाब करें। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी ने कहा कि आइंदा इंतखाबात में सिंध में अवाम की हुकूमत होगी। रुख करेंगे मुल्तान का, जहाँ की मसरूफ सड़क जाफरिया बाजार रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। जगह जगह गड्ढे और हर वक्त मट्टी उड़ने से राहगीर और दुकानदार शदीद परेशानी का शिकार हैं। हमारे नुमाइंदे जाफरिया बाजार रोड पर मौजूद हैं यासिर अजीम, उनसे मजीद जानेंगे। यासिर अजीम, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान में इंतजामिया की गफलत की वजह से जाफरिया बाजार रोड कई अरसे से टूट फूट का शिकार है। इसको
نہیں بنایا جا رہا، جس کی وجہ سے یہاں کے جو اہل علاقہ ہیں، یہاں کے جو راہگیر ہیں وہ کافی پریشانی کا شکار ہیں۔ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے یہاں کئی مرتبہ حادثات ہوتے ہیں، مٹی اڑتی رہتی ہے، لوگوں کے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں، لیکن اس کو بنانے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ اہل علاقہ کا یہی کہنا ہے کہ کئی مرتبہ انتظامیہ کو آگاہ کیا گیا اس روڈ کی دوبارہ تعمیل کے لیے بنانے کے، لیکن صورتحال میں بہتری واقع نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے کافی پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں۔ خاص طور پہ وہ یہاں پہ جو دکاندار ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے کاروبار متاثر ہو رہے ہیں، لیکن انتظامیہ کے کوئی اس کو بنانے کے لیے انتظامات نہیں کرے، جبکہ یہاں سے بچے بھی گزرتے ہیں، پانی جمع ہو جاتا ہے، حادثات ہوتے رہتے ہیں، لیکن انتظامیہ بالکل کسی قسم کا کوئی نوٹس نہیں لے رہی، نہ اس روڈ کو بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ یہاں کے ذرا علاقے، یہاں کے جو راہگیر ہیں، انہوں نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر روڈ کی تعمیر کو مکمل کیا جائے تاکہ اس وجہ سے جو پریشانی ہے یہاں کے اہل علاقوں کو، شہریوں کو ہو سکے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ یاسر عظیم۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، وقت ہو گیا ایک بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہیومن رائٹس واچ حکومت کے خلاف بول پڑی ترامیم کو سوچی سمجھی سازش قرار دے دیا۔ آزادی اظہار کو کچلنے کی کوشش، دنیا بھر میں آوازیں بلند۔ آزادی اظہار کو محدود کرنے پر ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ نے تشویش کا اظہار کیا۔ پاکستان الیکٹرانک کرائمز ایکٹ میں ترامیم کو حکومت کی سوچی سمجھی آزادی اظہار کو کچلنے کی کوشش ہے۔ اب جو کوئی بھی حکومتی یا ریاستی اداروں پر سوال اٹھائے گا اسے خطرات سے دوچار کر دیا جائے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان نے سول اور سیاسی حقوق کے انٹرنیشنل کنوینئنٹ پر دستخط کیے، جس کے آرٹیکل 19 کے تحت آزادی اظہار کی ضمانت دی گئی ہے۔ خانپور شہر اور مضافات میں رات سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے موسم انتہائی خوشگوار ہو چکا ہے۔ نشیبی علاقے زیر آب آنے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جاری رہے گا۔ بارش ہوتے ہی بجلی کی طویل بندش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ہمارے نمائندے حافظ ناصر بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ ناصر بھٹی، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، خانپور شہر اور اس کے مضافات میں رات گئے سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش ہونے سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں اور گلیاں، سڑکیں، بازار جو ہے وہ ندی نالوں کا منظر پیش کر رہے ہیں، جس سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب بارش ہونے سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے اور سردی کی شدت میں بھی کافی حد تک اضافہ ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران وقفے سے یوں ہی جاری رہے گا۔ دوسری جانب اگر بات کی جائے بجلی اور گیس کی، تو اس کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ رات سے تقریباً 10 گھنٹوں سے بجلی نہ ہونے سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ ناصر بھٹی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ کمشنر کراچی اقبال میمن نے کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کا بڑا مسئلہ حل کرا دیا۔ اقبال میمن نے کمیٹی بنا دی جو فوری شکایات کا ازالہ کرے گی۔ کمشنر کراچی کا یہ کہنا ہے کہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے نہیں دیں گے۔ کمشنر کراچی اقبال میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس میں کے الیکٹرک کے وفد، کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے رہنما سید غفران مشتبہ نقوی، خالد آرائیں، ڈی آئی جی ساؤتھ، شہر بھر کے ڈیپٹی کمشنرز، بلدیاتی افسران، ایڈمنسٹریٹرز اور میونسپل کمشنرز کے ایم سی کے فوکل پرسن شریک ہوئے۔ کمشنر کراچی نے فریقین کے مسائل سنے۔ کیبل آپریٹرز کا موقف تھا کہ الیکٹرک کے ملازمین بغیر کسی نوٹس کے لاکھوں روپے کے کیبلز کاٹ دیتے ہیں۔ اس سے نہ صرف کیبل آپریٹرز بلکہ صارفین کو بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کمشنر کراچی نے ڈیپٹی کمشنرز، ایس ایس پی ساؤتھ اور دیگر افسران کی سربراہی میں فوری کمیٹی بنانے کا حکم دیا۔ اس کمیٹی میں سید غفران مشتبہ، خالد آرائیں اور کے الیکٹرک کے نمائندے کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ کمشنر کراچی نے کہا کہ کسی بھی شخص کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کے الیکٹرک یا کیبل آپریٹر سے کوئی بھی شکایت ہو تو وہ کمیٹی کو آگاہ کرے تاکہ کمیٹی فی الفور اس کا ازالہ کر سکے۔